हमें अपने घोड़ों की रफ्तार पर फख्र है। इस इलाके में कोई भी नहीं जो हमारा मुकाबला कर सके। आज सबने तैयार रहना है। आज रात हमें कबीले पर हमला करेंगे और सुबह फजर से पहले वापस आ जाएंगे। असर का वक्त है, सूरज आहिस्ता आहिस्ता गुरूब हो रहा है। ऐ मोहम्मद, हमारे पास तुम्हारे दीन के लिए वक्त नहीं है। हम बहुत मसरूफ लोग हैं, हमारे और भी बहुत काम है। मक्का का ये वो दौर था जब कुरैश अपनी ताकत और इन्फ्लुएंस के लिए पहचाने जाते थे और इर्द गिर्द के ट्राइब्स के साथ एक साइलेंट कॉन्फ्लिक्ट हमेशा चलती रहती थी। अगर अभी हमने इस कबीले के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया तो ये मुस्तकबिल में हमारे लिए बड़ा मसला बन जाएगा। इन्हीं दिनों एक कबीला खास तौर पर काफी मशहूर था। उसके लोग अपने घोड़ों की रफ्तार पर नाज करते, रात के अंधेरे में निकलते, अचानक अटैक करते और फजर से पहले वापस आ जाते। शहर में उनकी बहादुरी के किस्से आम थे। ये बहुत ताकतवर कबीला है और उनके घोड़ों की रफ्तार भी बहुत तेज है। कोई भी इनके मुकाबले का नहीं है। लोग उन्हें देखकर मुतासिर भी होते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुछ और भी नजर आने लगा। यही लोग जो अपनी जान खतरे में डालने से नहीं हिचकिचाते थे, जब बात अपने रब की आती तो ये लोग सीरियस नहीं दिखाई देते थे, जैसे ये मामला इतना अहम ही ना हो। फिर एक दिन इसी मामले पर एक सूरत नाजिल हुई। क्या तुम्हें मालूम है, आज अल्लाह के नबी पर एक नई सूरत नाजिल हुई है जिसका नाम है सूरत अल-आदियात। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि आखिर ये सूरत क्यों नाजिल हुई? तो आइए जानते हैं असल राज। मक्का के उस दौर को अगर सुकून से देखा जाए तो बज़ाहिर सब कुछ नॉर्मल लगता था। बाजार खुले थे, कुरैश अपनी ट्रेड और कॉन्ट्रैक्ट्स में बिजी थे। आज बाजार में काफी रौनक लग रही है। लगता है इर्द गिर्द के सारे कबीले वाले आ गए हैं। काफले आते जाते थे और शहर अपनी एक तरतीब के साथ चल रहा था। लेकिन इस ज़ाहिरी तरतीब के नीचे एक अजीब सी बेचैनी आहिस्ता आहिस्ता जगह बना रही थी, जैसे कुछ ऐसा हो रहा हो जिसे लोग देख तो रहे हों मगर समझ नहीं पा रहे। इन्हीं दिनों एक खास तर्ज का जिक्र बार बार सुनने में आने लगा। कुछ लोग थे जो अपने घोड़ों की रफ्तार पर फख्र करते थे। वो सिर्फ आम सवार नहीं थे, बल्कि उनकी पहचान ही उनकी तेजी, उनके अचानक हमले और उनकी बेखौफी थी। हमें अपनी बहादुरी पर फख्र है। इर्द गिर्द के कबाइल में कोई भी ऐसा शख्स नहीं जो हमारा मुकाबला कर सके। रात के सन्नाटे में निकलना, दूर तक जाना और फिर फजर से पहले वापस आ जाना, यह सब उनके लिए मामूल था और मक्का के लोग उनके बारे में बात करते हुए एक अजीब सा एहतराम और हैरत महसूस करते थे। हमें उनके खिलाफ बहुत एहतियात से बात करनी चाहिए। अगर उन्हें पता चल गया तो हमारे लिए बहुत बड़े मसाइल खड़े हो सकते हैं। जैसे वो किसी गैर मामूली चीज के गवाह हों। एक दिन बाजार के एक कोने में दो अफराद आहिस्ता आवाज में बात कर रहे थे। एक ने कहा, तुमने सुना है वो कल रात फिर गए थे बहुत दूर तक एक कबीले पर हमला करने के लिए। दूसरे ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, हाँ, और सुनने में आया है इस बार उन्होंने वो काम किया है जिसकी किसी को तवक्को नहीं थी। मगर बात वहीं खत्म हो गई, जैसे दोनों को मालूम हो कि कुछ बातें खुलेआम नहीं की जाती। ये सिर्फ एक वाकया नहीं था, बल्कि एक पैटर्न बनता जा रहा था, एक ऐसी आदत जो आहिस्ता आहिस्ता लोगों के जहनों में बैठ रही थी कि असल कामयाबी शायद यही है कि इंसान तेज हो, बहादुर हो और अपने मकसद के लिए कुछ भी कर गुजरे, चाहे उसके लिए खतरा ही क्यों न मोल लेना पड़े। लेकिन इसी दौरान कुछ और भी हो रहा था, एक साइलेंट ऑब्जर्वेशन जो शायद हर कोई नहीं कर रहा था कि यही लोग जो अपनी जान खतरे में डालने से नहीं हिचकिचाते, जब बात अपने रब की आती तो उनकी प्रेफरेंसेस बदल जाती थी। ऐ मोहम्मद, हमारे पास तुम्हारे दीन के लिए वक्त नहीं है। हम बहुत मसरूफ लोग हैं, हमारे और भी बहुत काम है। एक बुजुर्ग जो अक्सर खाना काबा के करीब बैठा करते थे, एक दिन खामोशी से ये सब देख रहे थे। उनके चेहरे पर कोई वाज़े तासुर नहीं था, मगर उनकी आंखों में एक क्वेश्चन जरूर था। उन्होंने अपने पास बैठे एक नौजवान से आहिस्ता से पूछा, तुम्हें क्या लगता है इंसान अपनी असल कदर किस चीज से पहचाना जाता है? नौजवान ने बगैर ज्यादा सोचे कहा, शायद इसकी ताकत से या उसकी कामयाबी से। बुजुर्ग ने हल्का सा सर हिलाया
مگر کچھ کہا نہیں، جیسے وہ جواب سے مطمئن نہ ہو، یا شاید وہ چاہتے ہو کہ یہ سوال خود اپنے اندر جواب تلاش کرے۔ ایک رات جب مکہ معمول سے کچھ زیادہ سائلنٹ تھا اور لوگ اپنے گھروں میں تھے، ایک خبر آہستہ آہستہ پھیلنے لگی۔ کوئی شور نہیں تھا، کوئی اعلان نہیں ہوا، مگر جو سنا وہ رک گیا، جیسے اسے سمجھنے کے لیے وقت درکار ہو۔ کیا تمہیں معلوم ہے آج اللہ کے نبی پر ایک نئی سورت نازل ہوئی ہے، سورت العادیات۔ اسی رات سورت العادیات نازل ہوئی تھی۔ شروع میں کچھ لوگوں نے اسے بس چند آیات سمجھا، مگر جو غور سے سن رہا تھا اس نے محسوس کیا کہ یہ صرف الفاظ نہیں، یہ ایک منظر کھینچ رہے ہیں۔ تیز دوڑتے گھوڑے، ان کی سانسیں، زمین سے اٹھتی چنگاریاں، اور ایک ایسی دوڑ جس میں کوئی رکاوٹ اہم نہیں رہتی، جیسے انسان اپنی پوری طاقت کے ساتھ کسی مقصد کی طرف بڑھ رہا ہو۔ لیکن کوسچن یہ تھا کہ یہ منظر کیوں پیش کیا گیا؟ کیا یہ انہی لوگوں کی طرف اشارہ تھا جن کے قصے مکہ میں عام تھے؟ یا یہ اس سے کہیں زیادہ گہری بات تھی؟ ایک نوجوان جس نے یہ آیت پہلی بار سنی اپنے دوست سے بولا، یہ عجیب ہے، ہم انہی چیزوں کو تو طاقت اور بہادری سمجھتے تھے، پھر اب انہیں اس طرح کیوں بیان کیا جا رہا ہے؟ اس کے دوست نے کچھ دیر خاموش رہ کر کہا، شاید مسئلہ وہ نہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، بلکہ وہ ہے جو ہم نہیں دیکھ رہے ہیں۔ اور یہی وہ جملہ تھا جو اس کہانی کو ایک نئے رخ کی طرف لے جا رہا تھا، کیونکہ اب بات صرف گھوڑوں یا قبیلوں کی نہیں رہی تھی، بات انسان کے اندر کی ہو رہی تھی، اس کی نیت، اس کی ترجیحات اور اس کے اس رویے کی جسے وہ خود بھی شاید پوری طرح نہیں سمجھتا تھا۔ جیسے جیسے یہ آیات لوگوں تک پہنچی، مختلف رد عمل سامنے آنے لگے۔ کچھ نے اسے ایک عام نصیحت سمجھا، کچھ نے اسے نظر انداز کر دیا، مگر کچھ ایسے بھی تھے جن کے لیے یہ ایک آئینہ بن گئی، اور انہوں نے پہلی بار خود کو اس نظر سے دیکھنے کی کوشش کی جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ہم مکہ کے لوگوں کے اندر ضرور کوئی ایسی چیز ہے جس کی وجہ سے یہ سورت نازل ہوئی ہے، ہمیں اسے دور کرنا ہوگا۔ اگلے دن مکہ ویسا ہی تھا جیسے ہمیشہ ہوتا تھا، بازار کھلے، لوگ اپنے کاموں میں لگے ہوئے، مگر جن لوگوں نے پچھلی رات سورت العادیات کی آیات سنی تھی ان کے لیے چیزیں ویسے نہیں رہی تھی۔ وہی نوجوان جو کل رات سوال میں ڈوبا ہوا تھا آج خاموشی سے انہی لوگوں کو دیکھ رہا تھا جن کے گھوڑوں اور حملوں کے قصے وہ بچپن سے سنتا آیا تھا۔ اس نے پہلی بار صرف ان کی بہادری نہیں دیکھی بلکہ ایک فرق محسوس کیا۔ جب وہ اپنے مقصد کے لیے نکلتے تھے تو ان کے اندر فوکس، کمٹمنٹ اور ارجنسی واضح ہوتی تھی، جیسے ان کے لیے وہ کام سب کچھ ہو۔ مگر جب وہی لوگ خانہ کعبہ کے پاس سے گزرتے تو ان کے چہرے پر وہی سنجیدگی نظر نہیں آتی تھی۔ یہ کنٹراڈکشن اب چھپ نہیں رہا تھا۔ اسی دوران ایک اور شخص جو قریش کے معزز لوگوں میں شمار ہوتا تھا اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ بیٹھا یہی بات کر رہا تھا، یہ جو الفاظ نازل ہوئے ہیں، کیا یہ سیدھا ہمارے بارے میں تو نہیں کہہ رہے؟ ایک لمحے کے لیے سب خاموش ہو گئے، جیسے ہر کسی نے یہ سوال اپنے اندر سنا ہو مگر جواب دینے سے اوائڈ کیا۔ پھر ایک نے ہلکے انداز میں بات کو بدل دیا، مگر اس خاموشی میں ایک وزن تھا، ایک ایسا ویٹ جسے اگنور کرنا آسان نہیں تھا۔ ادھر وہ بزرگ جو اکثر خاموشی سے لوگوں کو دیکھتے تھے آج بھی وہیں بیٹھے تھے۔ نوجوان ان کے پاس آیا اور بغیر کسی پریفیس کے بولا، اگر یہ مثال ہمارے لیے ہے تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ ہم تو وہی کر رہے ہیں جو ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں۔ بزرگ نے اس کی طرف دیکھا اور بہت سادہ انداز میں کہا، مسائلہ کام میں نہیں نیت میں ہوتا ہے، اور کبھی کبھی پرائیورٹی میں۔ یہ جملہ عام تھا مگر اس کے اندر ایک ایسی کلیئرٹی تھی جس نے نوجوان کو مزید سوچنے پر مجبور کر دیا۔ آہستہ آہستہ یہ بات سمجھ میں آنے لگی کہ ان آیات میں صرف گھوڑوں یا دوڑ کا ذکر نہیں تھا بلکہ ایک پیٹرن کو سامنے لایا جا رہا تھا، انسان کی وہ فطرت جس میں وہ دنیا کے کاموں کے لیے پوری طاقت لگا دیتا ہے مگر اپنے رب کے معاملے میں وہی کنسسٹنسی نہیں رکھتا۔ اور شاید اسی لیے ان الفاظ میں کوئی لمبی وضاحت نہیں تھی بلکہ ایک ڈائریکٹ آبزرویشن تھا، ایک ایسا ریفلیکشن جسے ہر سننے والا خود پر اپلائی کر سکتا تھا۔ آج اس سورت کو سننے کے بعد مجھے لگتا ہے
कि हमें अपने आप को बहुत ज्यादा बदलना होगा। कुछ लोगों ने इस मैसेज को संजीदगी से लिया, मगर ज्यादातर ने इसे एक आम नसीहत समझकर आगे बढ़ना बेहतर समझा। वक्त के साथ ये बात वाज़ेह होती गई कि इस रेवलेशन का ताल्लुक किसी एक कबीले या एक वाक़ये से महदूद नहीं था, बल्कि ये एक बॉर्डर रियलिटी की तरफ इशारा था। एक ऐसा प्रिंसिपल जो हर इंसान पर लागू होता है, चाहे वो किसी भी दौर में हो। और शायद यही इसका असल पॉइंट था कि इंसान को खुद अपनी हालत को देखना पड़े बगैर किसी एक्सटर्नल प्रेशर के। आखिर में वही नौजवान जो इस सब को शुरू में देख रहा था, एक दिन खामोशी से बोला, अब समझ आ रहा है, मसला ये नहीं कि हम क्या करते हैं, बल्कि ये है कि हम किस चीज को अहम समझते हैं। और यही वो जगह थी जहां कहानी अपने इख्तिताम तक पहुंची, मगर एक सवाल छोड़ गई। क्या इंसान वाकई अपनी प्रायोरिटीज़ को पहचानता है, या वो बस दौड़ में लगा रहता है बगैर ये समझे कि वो दौड़ किस के लिए है?